वंडरलैंड की कहानियाँ जहाँ हर कहानी एक अलग दुनिया होती है। एक जमाने की बात है, फारिस के एक शहर में दो भाई रहते थे, कासिम और अली बाबा। दोनों के वालिद एक गरीब लकड़हारा थे। जब वो फौत हुए तो उनकी मामूली सी जायदाद दोनों बेटों में बराबर तकसीम हो गई। बड़ा भाई कासिम लालची और खुद गर्ज था। उसने एक अमीर ताजिर की बेटी से शादी की और जल्द ही महल में रहने लगा। छोटा भाई अली बाबा मेहनती मगर गरीब था। उसने एक सादा औरत से शादी की और लकड़ियां काटकर बेचने का काम शुरू किया। वो सुबह सवेरे जंगल जाता, लकड़ियां काटता, गधे पर लादता और शहर लाकर बेच देता। जिंदगी सादा थी मगर इज्जतदार। एक दिन अली बाबा हस्बे मामूल जंगल में लकड़ियां काट रहा था। अचानक उसे दूर से घोड़ों की टॉपों की आवाज सुनाई दी। आवाज करीब आती जा रही थी। उसने सोचा, ये इतने सारे घोड़े, कहीं डाकू तो नहीं? फौरन लकड़ियां छोड़कर वो एक ऊंचे दरख्त पर चढ़ गया और पत्तों में छुप गया। कुछ देर बाद उसने देखा कि 40 चोर वहां पहुंचे, सब के सब काले घोड़ों पर सवार, कमर बस्ता, और हर एक के पास एक भारी थैला था। वो एक बड़े पत्थर के पास रुके। उनमें से एक, जो सरदार लगता था, आगे बढ़ा और जोर से बोला, खुल जा सिमसिम। अली बाबा की आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। पत्थर आहिस्ता आहिस्ता गार से हट गया और उसके अंदर एक गार का दरवाजा खुल गया। सब डाकू अंदर चले गए। कुछ देर बाद वो वापस आए और सरदार ने कहा, बंद हो जा सिमसिम। दरवाजा बंद हो गया और वो सब घोड़ों पर सवार होकर चले गए। जब वो चले गए, अली बाबा दरख्त से उतरा। दिल जोर जोर से धड़क रहा था मगर तजस्सुस गालिब था। वो उसी पत्थर के पास गया और वैसे ही बोला, खुल जा सिमसिम। दरवाजा खुल गया। अंदर अंधेरा था मगर सोना चमक रहा था। एक वसी गार था जिसमें सोने के ढेर, चांदी के सिक्के, कीमती जवाहरात, रेशमी कपड़े और जेवरात हर तरफ बिखरे हुए थे। ये डाकुओं का खुफिया खजाना था। अली बाबा ने अपने थैलों में सोना भरा, गधे पर लादा और जाते वक्त कहा, बंद हो जा सिमसिम। दरवाजा बंद हो गया। वो घर पहुंचा और अपनी बीवी को सारा किस्सा सुनाया। बीवी की आंखें चमकने लगीं। दोनों ने सोना घर के एक खुफिया हिस्से में रख दिया। बीवी ने कहा, हमें पता होना चाहिए कि कितना सोना है। मैं कासिम के घर से पैमाना ले आती हूँ। वो कासिम के घर गई और अनाज नापने वाला पैमाना मांगती है। कासिम की बीवी को हैरत हुई। उसने सोचा, एक गरीब औरत को पैमाने की क्या जरूरत। उसने मोम का एक टुकड़ा पैमाने के नीचे लगा दिया और पैमाना उसे दे दिया। जब पैमाना वापस आया तो उसके नीचे एक सोने का सिक्का चिपका हुआ था। कासिम की बीवी ने सिक्का अपने शौहर को दिखाया। कासिम हैरान भी हुआ और लालची भी। अगले दिन वो अली बाबा के घर पहुंचा और कहा, सच सच बताओ, ये सोना कहाँ से आया? अली बाबा ने पहले बात छुपाने की कोशिश की मगर आखिरकार सब कुछ बता दिया। गार, जादुई अल्फाज, सब कुछ। कासिम ने फौरन फैसला किया कि वो खुद जाएगा। अगली सुबह वो 10 खाली खच्चर लेकर गार पहुंचा। उसने कहा, खुल जा सिमसिम। दरवाजा खुल गया और वो अंदर चला गया। वो खजाने की चमक देखकर दीवाना हो गया। सोना, चांदी, मोती, हर चीज जमा करने लगा। लेकिन जब वो बाहर निकला तो दरवाजा बंद करने के अल्फाज भूल गया। बार बार कहता, बंद हो जा जो, बंद हो जा गेहूं, मगर दरवाजा ना बंद हुआ। इसी वक्त 40 चोर वापस आ गए। उन्होंने कासिम को देखा और उनका गुस्सा बेकाबू हो गया। कासिम पकड़ा गया। सरदार ने बिला झिझक उसे मार डाला और लाश को गार के अंदर लटका दिया ताकि हर किसी को सबक मिले। जब कासिम वापस न आया तो उसकी बीवी परेशान होकर अली बाबा के पास गई। अली बाबा को अंदाजा हो गया कि कुछ गलत हुआ है। वो गार गया। जैसे ही अंदर गया, मंजर देखकर दिल दहल गया।
اس نے اپنے بھائی کی لاش دیکھی۔ غم کے باوجود اس نے حوصلہ کیا، لاش کو گدھے پر لاد کر گھر لایا اور قاسم کی بیوی اور وفادار نوکرانی مرجینا کو ساری بات بتائی۔ مرجینا نہایت ہوشیار لڑکی تھی۔ اس نے شہر کی دائی اور حکیم سے رابطہ کیا اور سب کو یقین دلایا کہ قاسم بیماری سے مرا ہے۔ اس نے لاش کو صاف کیا، مرہم لگائی اور دفن کرنے کا انتظام کیا، یوں کسی کو شک نہ ہوا۔ دوسری طرف ڈاکوؤں کا سردار سوچ رہا تھا، جس نے لاش اٹھائی وہ ضرور راز جانتا ہے۔ کچھ دن بعد اسے پتہ چلا کہ علی بابا نام کا شخص اب قاسم کے گھر میں رہتا ہے۔ وہ سمجھ گیا کہ اس کے سونے کے راز کے بارے میں علی بابا بھی جانتا ہے، اور اس نے اسی وقت علی بابا کو بھی ختم کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے تیل والے تاجر کا بھیس بنایا، ساتھ لایا 40 بڑے مٹکے۔ صرف ایک میں تیل تھا، باقی سب میں اس کے آدمی چھپے ہوئے تھے۔ وہ علی بابا کے دروازے پر آیا اور کہا، جناب، میں تیل لے جا رہا تھا، رات ہو گئی ہے، کیا میں کچھ دیر کے لیے ٹھہر سکتا ہوں؟ علی بابا نے مہمان سمجھ کر کہا، ضرور، اندر آ جاؤ۔ رات کو سب سو گئے۔ مرجینا لالٹین کے لیے تیل لینے گئی۔ جب ایک مٹکا کھولا تو اندر سے آواز آئی، کیا وقت آ گیا؟ مرجینا چونک گئی مگر فوراً سب سمجھ گئی۔ وہ ایک ایک مٹکا دیکھنے لگی اور ہر مٹکے میں ایک ڈاکو چھپا ہوا تھا۔ وہ باورچی خانے گئی، ایک بڑی دیگ میں تیل ابالا اور ایک ایک کر کے تمام مٹکوں میں ڈال دیا۔ تھوڑی دیر میں سب ڈاکو ختم ہو گئے۔ جب سردار اپنے ساتھیوں کو بلانے گیا، کسی نے جواب نہ دیا۔ وہ ڈر کے مارے راتوں رات بھاگ گیا۔ کچھ ہفتے بعد سردار ایک نئے بھیس میں واپس آیا۔ اس بار وہ ایک امیر تاجر بن کر آیا۔ اس نے علی بابا سے دوستی کی اور ایک دن کھانے پر بلایا گیا۔ مرجینا نے اسے پہچان لیا۔ اس کے چہرے پر وہی نشان تھا۔ کھانے کے دوران مرجینا نے کہا، میں چاہتی ہوں آج آپ کے اعزاز میں رقص کروں۔ سب خوشی سے راضی ہو گئے۔ مرجینا نے رقص شروع کیا۔ وہ دائرے میں گھومتی، قدم زمین پر رکھتی، چھری لہراتی، سب محو۔ پھر اچانک مرجینا نے وار کیا۔ سردار موقع پر ہی گر پڑا۔ وہ حیران رہ گیا۔ علی بابا نے پوچھا، یہ تم نے کیا کیا؟ مرجینا نے کہا، یہی وہ شخص ہے جس نے تمہیں مارنے کی سازش کی تھی۔ علی بابا خاموش کھڑا رہا، پھر شکر گزار لہجے میں بولا، مرجینا، تم نے نہ صرف میری جان بچائی بلکہ ہمارا مستقبل بھی محفوظ کر دیا۔ کچھ دن بعد علی بابا دوبارہ غار پر گیا۔ اب وہاں کوئی ڈاکو نہیں تھا، کوئی خطرہ نہیں تھا۔ وہ غار میں گیا، خزانہ دیکھا اور سوچا، یہ خزانہ لالچ سے نہیں، عقل سے بچا جا سکتا ہے۔ اس نے جتنا ضرورت تھی اتنا لیا، باقی وہیں چھوڑ دیا۔ یوں علی بابا، اس کی بیوی مرجینا، سب سکون، امن اور خوشی سے زندگی گزارنے لگے۔ اور وقت نے ان سب کو ایک ہی سبق دیا، لالچ ہمیشہ بربادی لاتا ہے، مگر عقل اور دیانت زندگی کو روشن کر دیتے ہیں۔